हमारी वकील बहन है रिमशा, जो कि इस केस से रिलेटेड है। और इसमें जो रिमशा इकबाल हैं, वो जो आजकल हाईलाइटेड केस है मोमना इकबाल, उसकी रियल सिस्टर हैं। मैं उसके लिए एक एज ए पब्लिक इंटरेस्ट के तौर पे इसमें पेश हुआ हूँ। मैंने एक दरख्वास्त गुजारी है पंजाब बार कौंसल में, जिसमें मैंने वाज़े तौर पर ये मौक़िफ़ लिया है कि क्योंकि पंजाब बार कौंसल ने एक बड़ा वाज़े तरीके से एक आर्डर जारी किया है, जिसमें जो भी वकला हैं जो कि एक पंजाब बार कौंसिल से रजिस्टर हैं, वो ना तो प्राइवेट जॉब कर सकते हैं, ना किसी ऐसी एक्टिविटी में हिस्सा ले सकते हैं जो कि पंजाब रूल्स बार के अगेंस्ट हो। तो मेरे नोटिस में ये आया है कि जो रिमशा इकबाल हैं, ये इन्होंने ऑस्ट्रेलिया में तकरीबन आज से आइंदा 4 साल पहले वहाँ पे ये जॉब करती रही हैं, जिसका मुकम्मल रिकॉर्ड मेरे पास मौजूद है। अगर जब मीडिया या कोई भी हायर अथॉरिटी मुझसे वो रिकॉर्ड मांगेगी, वो मैं देने के लिए तैयार हूँ। मैं सिर्फ इतना करना चाहूँगा कि चूँकि पंजाब बार कौंसिल ने बार बार एक ही बात की थी, जिसमें बाकायदा तौर पर ऐसे वकला जो कि अपना प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, वो अपना पंजाब बार कौंसिल में आकर सरेंडर कर जाएँ। अगर इसके बावजूद टाइम बार्ड होने के बाद अगर फिर भी वो इस बात अपने इस मसलन हरकतों से बाज ना आए, तो उनका लाइसेंस खारिज कर दिया जाएगा और उनके पास तादीबी और जिस तरह की भी कार्रवाई हो चुके वो रूल्स के तहत की जा सकेगी। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा, जो एप्लीकेशन है उसमें टाइम ड्यूरेशन भी मेंशन है 2023 से मार्च 2023 से अप्रैल 2026 तक। जी तो बिल्कुल। क्या अप्रैल के बाद उन्होंने जॉब स्किप कर दी है, क्या मामला हुआ? उसमें ऐसा हुआ कि जो मेरे नोटिस में आया हुआ कि ये इस दौरानिए में इन्होंने वहाँ पे एक जॉब की है, जिसका मेरे पास मुकम्मल रिकॉर्ड मौजूद है। और मेरे नोटिस में ये भी आया है जिस कंपनी में ये जॉब कर रही थी, वहाँ पे इन्होंने ब्लैक मेलिंग करके एक ह्यूज अमाउंट हासिल की है, जिसका मेरे पास बैंक स्टेटमेंट और किसका भी रिकॉर्ड चाहें मैं फराहम करने के लिए तैयार हूँ। अच्छा सर, ये बताइएगा, वो जो वहाँ पे जॉब कर रही थी, या किसी प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रही थी या किसी लीगल फर्म में जॉब कर रही थी? नहीं, वो एक प्राइवेट फर्म थी। प्राइवेट फर्म में जॉब कर रही थी। और पंजाब बार कौंसिल ने यही तो कहा था कि अगर कोई भी बंदा कोई प्राइवेट जॉब करता है या रूल्स एंड रेगुलेशन को मतलब कि प्रोफेशनल मिसकंडक्ट करता है, तो उसके लिए तो फिर वो कानून जो अपना राह इख्तियार करेगा। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा, अगर आपने एज अ लॉयर के लॉ के स्टूडेंट हैं, तो आपने अगर जॉब करनी हो प्राइवेट सेक्टर में, उसका क्या तरीका कार है, ये बताइए। जी, इसमें मैं आपको वाज़े कर दूं कि अगर आपने पंजाब बार कौंसिल का लाइसेंस हासिल कर लिया है, आप उनके पैनल पे आ गए हैं पंजाब बार कौंसिल के, तो अगर आप प्रैक्टिस करते हो दैन वेल इन गुड। अगर मतलब कि कोई प्राइवेट बिजनेस कर रहे हैं, उसके लिए आपको अपना लाइसेंस बाकायदा पंजाब बार कौंसिल में सरेंडर करना पड़ेगा। इसके बाद आप चाहे तो जिस तरह की मर्जी जॉब कर सकते हैं। में एक दरख्वास्त दायर की है, वो आजकल जो हाईलाइटेड केस चल रहा है मोमना इकबाल वाला, उसकी बहन है रिमशा इकबाल, जो कि मेरे नोटिस में जो बात आई है कि ये आउट ऑफ कंट्री ऑस्ट्रेलिया में एक जॉब कर रही है प्राइवेट कंपनी में। जो कि हमारा जो पंजाब बार कौंसिल का जो रूल है, जो एक्ट है, उसमें एक बात बिल्कुल वाज़े ये है कि कोई भी शख्स जो कि एक दफ़ा पंजाब बार कौंसिल का या वकालत का लाइसेंस हासिल कर लेता है, तो कोई भी प्राइवेट बिजनेस करने के लिए, इसके अलावा कोई भी ऐसी जॉब करने के लिए, उसको सबसे पहले पंजाब बार कौंसिल में सरेंडर करना पड़ता है और वहाँ से एनओसी लेनी पड़ती है। और इसके बाद वो बाकायदा तौर पे अपना जो भी है उनके मामला को अपनी ज़ातियात की हद तक कर सकते हैं। लेकिन जो मेरे नोटिस में ये बात आई है कि ये मोहतरमा तकरीबन 4 साल से आउट ऑफ कंट्री में ऑस्ट्रेलिया में वहाँ पे ये जॉब करती थी एक प्राइवेट कंपनी में। वहाँ पे ब्लैकमेल और हरास करके वहाँ से कंपनी से एक ह्यूज अमाउंट लेके गई है, जिसका पूरा रिकॉर्ड मेरे पास मौजूद है। लिहाजा मैं ये सिर्फ कहना चाहूँगा, पंजाब बार कौंसिल से भी मेरी रिक्वेस्ट है, मैंने और ये दरखास्त भी इसी वजह से दी है कि इसका लाइसेंस मुअत्तल किया जाए और मनसूख किया जाए। और एक बात मैं ये भी वादा कर लूँ, क्योंकि जो मेरे नोट्स में आई है, इस दौरान इस मतलब कि जब तक इन्होंने लाइसेंस है, किसी अदालत, हाई कोर्ट, किसी भी ट्रिब्यूनल में इनकी एज ए लॉयर, एज ए वकील इनकी कोई एंट्री नहीं है। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा, अभी आपने ये बताया है कि
میرے پاس ثبوت بھی ہیں اور وہاں سے یہ گپلا کر کے بھی آئی ہیں. آپ کو پتا سر یہ بہت بڑا الزام آپ لگا رہے ہیں. نہیں الزام نہیں ہے, ٹھیک میں ہے. تو ثابت کروں گا, میں ثابت کروں گا. میرے پاس ثبوت موجود ہے. جب مجھے کوئی مناسب کوئی وہاں پہ جو مجھے فوراً مجھے کہے گا تو میں وہاں پہ پرووائڈ کروں گا. یہ اچھا سر یہ بتائیے گا جو لاء کے اسٹوڈنٹ ہیں جنہوں نے وکالت کرنی ہوتی ہے, اگر وہ کسی اور پروفیشن سے منسلک ہیں تو وہ وکالت نہیں کر سکتے, اور اس کا جو پنجاب بار کا جو لاء ہے وہ قانون ہے وہ کیا کہتا ہے؟ نہیں یہ میں ایک بات یہ واضح کر دوں کہ پنجاب جو اسٹوڈنٹ ہیں نا لا کے لیے, ان کے لیے تو نہیں نا. میں نے ایک بات کلیئر کی ہے کہ جنہوں نے لائسنس حاصل کر لیا ہے, دیکھیں لائسنس حاصل کرنے کے بعد پھر وہ مثلا کہ پھر وہ جاب نہیں کر سکتے. اگر انہوں نے جاب کرنی ہو دین اس کا کیا طریقہ ہے؟ تو اس کا ایک پروسیس ہے نا, اس کا پروسیس ہے. مثلا کہ یہ ایک رولز ہیں پنجاب بار کونسل کے, تو وہ آپ کا لائسنس وہاں پہ سرنڈر کرے اور وہاں پہ انٹیمیٹ کرے کہ میں اب کہیں بھی کسی بھی عدالت میں کسی ٹربیونل میں لمکیٹ نہیں ہوں. اچھا سر مجھے یہ بھی بتائیے گا جو رمشا اقبال ہیں, جب سے یہ معاملات چلنا شروع ہوئے ہیں, کیونکہ پہلے اگر بات کریں ثاقب چدر والے معاملات چلتے رہے ہیں, اس کے بعد جو ہے یہ جو جنگ ہے یہ طول پکڑ چکی ہے, کیونکہ کل جو ہے میاں علی اشفاق صاحب کی جانب سے ایک درخواست بھی جو انہوں نے اپنے جو ان کے درخواست گزار ہیں اس حوالے سے تھانہ وہاں پہ درخواست بھی دی ہے چنیوٹ میں. تو یہ بھی بتائیے گا کیا اس ریئیکشن کے طور پہ تو آپ یہ نہیں کر رہے؟ نہیں سر, میں ایک بات آپ کو واضح کر دوں, میں صرف پبلک انٹرسٹ کے لیے کر رہا ہوں. ثاقب چدر سے یا دوسرے معاملات سے اس کا کوئی ریلیشن نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں ہے. نہ ہی میں ثاقب چدر کو مثلا کہ اس طرح کا ان کی طرف سے ہائر ہوا ہوں. میں صرف ایک ایز اے پبلک انٹرسٹ کے طور پہ جو ایک میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں, صرف وکلا کی پروٹیکشن کے لیے یہ میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ میں ان کو سیفٹی دوں, اور کوئی مسئلہ نہیں ہے. اچھا یہ بھی مجھے آخری سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ سر ایسے ہزاروں وکیل ایسے بھی ہیں جو پرائیویٹ جابز بھی کر رہے ہیں, اس حوالے سے بھی کوئی درخواست دائر کریں گے یا صرف اسپیسیفک جو رمشا اقبال ہیں ان کے حوالے سے درخواست دائر کی آپ نے؟ اچھا میں آپ کی یہ بات بہت اچھا سوال کیا, میں آپ کو یہ بات واضح کر دوں. آئی نو کہ میرے نوٹس میں بھی ہے بہت سارے ایسے وکلا جن کے پاس لائسنس ہے اور وہ پرائیویٹ بزنس کر رہے ہیں, لیکن اس بارے میں پنجاب بار کونسل نے ایک بہت بڑا بولڈ سٹیپ لیا ہے اور ان کو قاعدہ وار کیا گیا سوشل میڈیا کے تھرو ہر طریقے سے. جس طرح سوشل میڈیا اپنا پنجاب بار اپنی آواز پہنچا سکتا ہے ان تک پہنچائی ہے, لیکن جو ہمارے نوٹس میں آئے گا ہم وہ کریں گے. اچھا سر ایسے ہزاروں وکلا ایسے ہیں جو پراپرٹی کا کام بھی کر رہے ہیں, میرا سوال آپ سے یہ ہے کیا وہ اپنا بزنس بھی نہیں کر سکتے یا پرائیویٹ جاب نہیں کر سکتے؟ نہیں سر, بزنس اور جاب یہ ایک دوسرے کے ساتھ نفی ہے. کوئی بزنس نہیں کر سکتے, کوئی پراپرٹی کا کام نہیں کر سکتے. یہی تو پنجاب بار کونسل نے اس پہ اسٹیپ لیا ہوا, بہت اسٹیپ لیا ہوا. چلو سر تھینک یو. بتائیے گا پنجاب بار نے اس حوالے سے کیا اقدامات کیے ہیں یہ بھی ذرا بتا دیں. سر اس میں ایک واضح بیان دیا ہے, واضح طور پہ پنجاب بار کونسل نے ایک باقاعدہ نوٹیفکیشن جاری کیا ہے ان وکلا کے لیے جو اپنا پرائیویٹ بزنس کر رہے ہیں, پراپرٹی کا کام کر رہے ہیں. ان کو باقاعدہ ان کو وارن کیا گیا ہے کہ اگر آپ نے اپنا بزنس جاری رکھنا ہے تو آپ فوراً آ کے یہاں پر سرنڈر کریں. ٹھیک ہے, آپ کا جو لائسنس ہے وہ سرنڈر کریں اور لائسنس کینسل ہو جائے گا. ٹھیک ہے, نہ ہے کچھ. تھینک یو سر.